लॉर्ड्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी हैदराबाद का वाहिद मुस्लिम माइनॉरिटी ऑटोनोमस इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट एफिलिएटेड टू उस्मानिया यूनिवर्सिटी बेहतरीन प्लेसमेंट्स के साथ। निम्स में मरीजों और हाजरीन के लिए मुनासिब सहूलियात का फकदान है। ये देखा गया है कि हैदराबाद के काबिल जिक्र तिब्बी इदारों में से एक निजाम इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस में मरीजों और इलाज के लिए आने वालों के लिए मुनासिब सहूलियात का फकदान है, चूँकि निम्स एक सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल है जो कई तिब्बी सिलसिले में तिब्बी खिदमात फराहम करता है। इसलिए मुख्तलिफ अजला के साथ साथ शहर के डॉक्टर मरीजों से माहिराना मशावरत के लिए अस्पताल जाने को कहते हैं। सुबह के औकात में डॉक्टर से मशवरा करने के लिए अजला से ताल्लुक रखने वाले मरीज और उनके अटेंडर रात को घरों से निकल जाते हैं, ताहम अस्पताल में उन्हें रिहाइश के मसाइल का सामना है क्योंकि वहाँ पनाह गाहों की कमी है। बाद में लंबी कतारों की वजह से रजिस्ट्रेशन के अमल में काफी वक्त लगता है। ये बात सामने आई है कि इमरजेंसी वार्ड, आउट पेशेंट वार्ड, सुपर स्पेशलिटी वार्ड और मिलेनियम वार्ड में कई मरीजों के अटेंड करने वालों ने शिकायत की है कि अस्पताल इंतजामिया की जानिब से मुनासिब सहूलियात फराहम नहीं की जा रही। हैदराबाद से मंशियात की लानत को खत्म करने के लिए पुलिस ने आरामगढ़ क्रॉस रोड राजेंद्र नगर पर निजी गाड़ियों, आरटीसी बसों, ऑटोज और पैदल चलने वालों की वसी पैमाने पर चेकिंग की। पुलिस ने दौरान चेकिंग गुटखा और गांजा भारी मिकदार में कब्जे में ले लिया। चेकिंग के दौरान एक नौजवान ने गांजे वाला थैला फेंक दिया और भागने लगा, ताहम पुलिस ने सख्त ताक़ुब के बाद उसे पकड़ लिया। पुलिस ने दुकानों से रोलिंग पेपर्स भी कब्जे में ले लिए और उनके मालिकान के खिलाफ तंबाकू, जर्दा और गुटखा फरोख्त करने पर मुकदमा दर्ज कर लिया। पुलिस ने मतला किया है कि रोलिंग पेपर्स गांजा पेडलिंग के लिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं। पुलिस ने आवाम से अपील की है कि वो गुटखा और गांजे की इत्तला दें। उन्होंने यकीन दिलाया कि इत्तला देने वालों की शनाख्त मख्फी रखी जाएगी। रियासत तेलंगाना में गुज़िश्ता रोज कोरोना वायरस के 179 नए केसेस दर्ज हुए, जिसके बाद रियासत तेलंगाना में कोरोना केसेस की कुल तादाद 6,70,553 हो गई। गुज़िश्ता रोज 104 अफराद कोरोना से सेहतियाब हुए, जिसके बाद रियासत तेलंगाना में कोरोना से सेहतियाब होने वालों की तादाद 6,62,481 हो गई। गुज़िश्ता रोज 2 अफराद की कोरोना से मौत हुई, जिसके बाद रियासत तेलंगाना में कोरोना से मरने वालों की तादाद 3,949 हो गई। गुज़िश्ता रोज आदिलाबाद में कोरोना का एक नया केस दर्ज हुआ। वहीं भद्रादरी, कोत्तागुड़म में 3, जीएचएमसी में 66, जगतियाल में 8, जनगांव में 0, जयशंकर भोपालपल्ली में 0, जोगुलांबा गदवाल में 2, कामारेड्डी में 0, करीमनगर में 15, खम्मम में 10, कुमरम भीम आसिफाबाद में 0, महबूब नगर में 2, महबूबाबाद में 0, मंचरियाल में 4, मेदक में 0, मिर्चल मलकाजगिरी में 10, मुलुगु में 1, नागर कर्नूल में 1, नलगुंडा में 9, नारायणपेट में 0, निर्मल में 0, निजामाबाद में 2, पेद्दापल्ली में 3, राजना सिरसिला में 2, रंगारेड्डी में 9, संगारेड्डी में 2, सिद्दीपेट में 4, सूर्यापेट में 6, विकाराबाद में 0, वनपर्ती में 1, वरंगल रूरल में 3, वरंगल अर्बन में 11 और यदाद्री भोंगिर में 4 कोरोना के नए केसेस दर्ज हुए। धनिया की पत्ती इस वक्त पेट्रोल, डीजल और गैस की बढ़ती हुई अशिया की फहरिस्त में शामिल है। इसका इस्तेमाल तकरीबन तमाम सालन में लाजमी है। गोश्त के पकवानों में इसके किरदार का जिक्र न करना। फिलहाल इसकी कीमत 325 से 375 रुपए फी किलो है। धनिया की पत्ती खुसूसी तौर पर कोयम्बतूर, महाराष्ट्र और बेंगलुरु से दरामद की जा रही। इतवार तक 1 किलो धनिया की पत्ती 80 से 100 रुपए के दरमियान थी, लेकिन कीमत में ड्रामाई तौर पर इजाफा हुआ क्योंकि फसल का रकबा सुकड़ गया और हालिया शदीद बारिशों से उसे नुकसान पहुंचा। आरमूर के एक होलसेल सब्जी ताजर ने बताया कि वो रोजाना 100 से 120 किलो धनिया फरोख्त करते हैं और अब 10 से 15 किलो तक भी फरोख्त करना मुश्किल है। अगरचे हुकूमत का कहना है कि किसानों को मुतबादिल फसलों पर तवज्जो देनी चाहिए, लेकिन किसान बाजार की मांग के मुताबिक फसलें काश्त नहीं कर रहे और शब बरात की आमद के साथ ही सब्जियों की कीमतें आसमान को छूने लगी। निजामाबाद और कामारेड्डी अजला में झैल में दर्ज सब्जियों की कीमतें खोर्दा बाजार में उतार चढ़ाव का शिकार हैं, जो तकरीबन 60 रुपए फी किलोग्राम और 100 रुपए फी किलो के करीब है। सब्जियां जैसे गाजर, गोभी, बंद गोभी, मूली, टमाटर, प्याज, लेडीज फिंगर, करेला और बैगन, खीरा, हरी मिर्च, कोलकाशिया, जड़ के हड्डी, अनर फलियां, क्लस्टर फलियां, हरी लंबी फलियां, फ्रांसीसी फलियां, ड्रमस्ट 110 रुपए फी किलो। लीमू की कीमत
قیمت 80 روپے فی کلو، ہری پیاز کی ایک چھوٹے بنڈل کی قیمت 10 روپے اور 3 چھوٹے بنڈل کی قیمت 20 روپے ہے۔ کسانوں کو دھنیا کی پتی اور سبزیوں کی کاشت کی طرف موڑنے کی ضرورت ہے۔ کسانوں کو ایسی فصلیں کاشت کرنے کی ترغیب دینا مفید ہوگا جن کی ان علاقوں میں مانگ ہے۔ پرکشش شخصیت کے لیے لباس اور بہترین لباس کے لیے صرف اور صرف نورانی لباس، ایک کمپلیٹ ویڈنگ اینڈ پارٹی ویئر کلیکشن۔ شادی بیاہ ہو یا عید کی شاپنگ ہو یا دیگر تقاریب، تو آپ کے بہترین پسند نورانی لباس، شیروانی، صدری، کرتا پیجامہ، پٹھانی سوٹس، ڈینم کرتا پیجامہ، عربک توپ، مینس اینڈ کڈس ویئر، ٹیکسٹائلز اینڈ ریڈی میڈ سٹیچنگ۔ ہمارے یہاں ڈیزائن آرڈر پر بھی تیار کیے جاتے ہیں۔ ایڈریس ایڈمز کالونی، ٹولی چوکی، اور برانچ پوڈیم مال، ٹولی چوکی اینڈ ملک پیٹ، حیدرآباد۔ تلنگانہ کے ورنگل ضلع میں اینتھراکس کی بیماری شروع ہوئی ہے۔ ورنگل ضلع کے ڈوگنڈی منڈل میں اینتھراکس کی بیماری جانوروں میں پائی گئی۔ اینیمل ہسبینڈری کے ڈاکٹروں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ ڈوگنڈی منڈل کے چپلا بندہ گاؤں میں بکرے اینتھراکس سے متاثر ہوئے ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ گجیلا سامبیا نامی کسان کے بکرے روزانہ فوت ہو رہے تھے۔ گزشتہ 4 دنوں سے بکروں کی موت پر اس نے مقامی ڈاکٹروں سے رابطہ پیدا کیا۔ اس معاملے کی جانچ کے لیے ڈاکٹروں نے مردہ بکرے کو لیبارٹری میں بھیج دیا، جہاں رپورٹ میں اینتھراکس کی بیماری سے بکرے فوت ہونے کی اطلاع ملی۔ اینتھراکس کی مثبت رپورٹ موصول ہونے کے بعد ڈاکٹروں نے چوکسی اختیار کرتے ہوئے چرواہوں کو بیماری سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر کے بارے میں مختلف مشورے دیے۔ آندھرا پردیش کے وزیر اعلیٰ وائی ایس جگن موہن ریڈی کی سربراہی والی آندھرا پردیش حکومت نے گزشتہ سال سے کورونا وائرس کے خلاف کئی اقدامات کیے ہیں۔ حکومت نے کووڈ سے متاثرہ افراد کو ہر ممکن مدد فراہم کی ہے اور مثبت کیسز کو کم کرنے کے لیے خصوصی اقدامات جاری رکھے ہوئے ہیں۔ حال ہی میں آندھرا پردیش حکومت نے کووڈ متاثرین کی مدد کے لیے کلیدی احکامات جاری کیے اور مرنے والوں کے اہل خانہ کو 50,000 روپے کی ایکس گریشیا ادا کرنے کے احکامات جاری کیے۔ تاہم ریاست نے ڈیزاسٹر مینجمنٹ فنڈ سے یہ رقم ادا کرنے کے احکامات جاری کیے۔ حکومت نے کووڈ سے مرنے والوں کی فہرست مرتب کرنے اور اس کے مطابق ادائیگی کرنے کے لیے ضلع کلکٹر کے دفتر میں ایک خصوصی سیل قائم کرنے کی ہدایت دی۔ ریاستی طبی محکمہ صحت کے چیف سیکرٹری انل کمار سینگھل نے ضلع ریونیو آفیسر کی سرپرستی میں ہر درخواست کے لیے الگ نمبر جاری کرنے کے لیے رہنمائانہ خطوط جاری کیے ہیں۔ حکومت نے مرنے والوں کے اہل خانہ سے درخواست موصول ہونے کے 2 ہفتوں کے اندر معاوضے کی ادائیگی مکمل کرنے کی ہدایت کی ہے۔ محکمہ صحت نے کہا ہے کہ درخواست کے لیے ایک خصوصی پروفارما تیار کیا گیا تھا اور حکم دیا گیا تھا کہ مرنے والوں کو ایکس گریشیا کی ادائیگی میں کوئی تاخیر نہیں ہونی چاہیے اور ان کے اہل خانہ کی فوری مدد کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ امت شاہ اور جے پی نڈا کے حضور آباد حیدرآباد کے دورے پر سسپنس جاری ہے۔ اس بات کا کوئی اشارہ نہیں ہے کہ آیا وزیر داخلہ امت شاہ اور بی جے پی کے قومی صدر جے پی نڈا اس گرما گرم مقابلہ شدہ ضمنی انتخاب جیتنے کے پارٹی کے امکانات کو تقویت دینے کے لیے کسی انتخابی ریلی سے خطاب کریں گے یا نہیں۔ ریاستی بی جے پی صدر بنڈی سنجے اور ان کی پارٹی کے امیدوار اٹالہ راجندر نئی دہلی میں پارٹی کے لیڈروں کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہیں۔ وہ کوشش کر رہے ہیں کہ کم از کم پارٹی کے سینئر لیڈروں میں سے ایک کو انتخابی مہم کے اختتام سے قبل ایک انتخابی ریلی سے خطاب کرنے کے لیے کہا جائے۔ بعض ذرائع کے مطابق ریاستی چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ نے مرکزی بی جے پی قائدین کو حضور آباد انتخابی مہم سے دور رکھنے میں کردار ادا کیا ہے۔ مرکزی فارم قوانین کے خلاف احتجاج کرنے والے کسان مرکزی وزیر اجے مشرا ٹنی کو برطرف کرنے کا مطالبہ کرنے کے لیے ملک گیر احتجاج کر رہے ہیں، جن کا بیٹا لکھیم پور کھیری واقعے میں ملزم ہے۔ کسانوں سمیت 8 افراد اس دوران مارے گئے تھے۔ احتجاج کی کال سمیوکت کسان مورچہ کی طرف سے دی گئی، جو کسانوں کی یونینوں کی ایک اجتماعی جماعت ہے جو کہ دہلی کی سرحدوں پر نومبر 2020 سے فارم مخالف قوانین کی قیادت کر رہی بھارتی کسان یونین جو اس تحریک کا حصہ ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ملک کے ہر ضلع میں انتظامی ہیڈ کوارٹرز پر مظاہرے کیے جا رہے۔ بی کے یو کے میڈیا انچارج دھرمیندر ملک نے پی ٹی آئی کو بتایا کہ مرکزی وزیر مملکت برائے داخلہ امور اجے مشرا کو ان کے عہدے سے ہٹانے کا مطالبہ کرتے ہوئے حکومت کو ایک یادداشت پیش کی جا رہی۔ متنازع فارم قوانین کے خلاف تحریک سے وابستہ گروہ میمورنڈم کے ذریعے ہم ایک بار پھر یہ اپیل بھی کریں گے کہ ان قوانین کو واپس لیا جائے۔
मलिक ने कहा। उन्होंने कहा कि मंगल को होने वाले एहतजाज के दौरान इलाकाई सतह और जिले सतह पर किसानों को दरपेश मुकामी मसाइल को भी उजागर किया गया। उत्तर प्रदेश में 3 अक्टूबर को मरकजी वजीर के आबाई मुकाम लखीमपुर खेरी जिले के टिकोनिया इलाके में 4 किसानों को मुबैना तौर पर एक SUV के जरिए कुचलने के बाद मार दिया गया था। वजीर के बेटे आशीष मिश्रा समेत 1 दर्जन से ज्यादा लोगों को इस मामले की तहकीकात करने वाली खुसूसी तहकीकाती टीम SIT ने अब तक गिरफ्तार नहीं किया। मीठे के बगैर खुशियाँ तो वैसे ही फीकी लगती हैं। बांटे खुशियाँ बेकवेल केक हाउस के खुशनुमा और ताज़ा तरीन ड्राई फ्रूट से बनी चौबे की पूरी और शाही चावल की खीर के साथ। जी हाँ, शहर हैदराबाद में पहली मर्तबा बेकवेल केक हाउस की शानदार पेशकश। नंबर 1 क्वालिटी की जाफरान, बादाम, पिस्ता और भी कई ड्राई फ्रूट्स के मेल जोल में तैयार की गई चौबे की पूरी और शाही चावल की खीर, जो खाए एक बार वो खाना चाहे बार बार, क्योंकि हम रखते हैं आपकी खुशियों का ख्याल। स्विगी और जोमेटो से भी हासिल कर सकते हैं। बेकवेल केक हाउस, टोली चौकी, X रोड, हैदराबाद। लॉर्ड्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी, हैदराबाद का वाहिद मुस्लिम माइनॉरिटी ऑटोनोमस इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट एफिलिएटेड टू उस्मानिया यूनिवर्सिटी, बेहतरीन प्लेसमेंट्स के साथ। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।